चौथा बाब, सामरी औरत। और जब खुदावंद को मालूम हुआ कि फरीसियों ने सुना है कि यीशु यूहन्ना से ज़्यादा शागिर्द बनाता और इस्तबाख देता है, अगरचा यीशु आप नहीं बल्कि उसके शागिर्द इस्तबाख देते थे, तो वो यहूदिया को छोड़कर फिर जलील को चला गया और ज़रूर था कि वो सामरिया से होकर जाए। तब वो सामरिया के एक शहर तक आया जो सूर का कहलाता है, उस कता के नज़दीक जो याकूब ने अपने बेटे यूसुफ को दिया था, और याकूब का चश्मा वहीं था। चुनांचे यीशु सफ़र से मांदा होकर यूं ही चश्मा पर बैठ गया। ये 6 घंटे के करीब था। तब सामरिया की एक औरत पानी भरने आई। यीशु ने उससे कहा, मुझे पीने को दे, क्योंकि उसके शागिर्द शहर में रसद खरीदने गए हुए थे। उस सामरी औरत ने उससे कहा कि तू यहूदी होकर मुझ सामरी से पीने को क्यों मांगता है? क्योंकि यहूदी सामरियों से किसी तरह का बर्ताव नहीं रखते थे। यीशु ने जवाब दिया और उससे कहा कि अगर तू खुदा की नेमत जानती और ये भी कि वो कौन है जो तुझसे ये कहता है कि मुझे पानी को दे, तो तू उससे मांगती और वो तुझे जिंदा पानी देता। उसने उससे कहा, ए आका, तेरे पास डोल तो नहीं है और कुआं गहरा है, फिर तूने वो जिंदा पानी कहाँ से पाया? क्या तू हमारे बाप याकूब से बड़ा है, जिसने हमें ये कुआं दिया, और खुद उसने और उसके बेटों ने और उसके जानवरों ने इसमें से पिया? यीशु ने जवाब दिया और उससे कहा, जो कोई ये पानी पिए फिर प्यासा होगा, मगर जो कोई वो पानी पिए जो मैं उसे दूंगा, वो कभी प्यासा ना होगा, बल्कि जो पानी मैं उसे दूंगा उसमें पानी का चश्मा बन जाएगा, जो हमेशा की जिंदगी के लिए जारी रहेगा। औरत ने उससे कहा, ए आका, पानी मुझे दे कि मैं फिर प्यासी ना हूँ और ना भरने को यहाँ आऊँ। उसने उससे कहा, जाकर अपने शौहर को बुला और यहाँ आ। औरत ने जवाब दिया और कहा कि मैं शौहर नहीं रखती। यीशु ने उससे कहा, तूने दुरुस्त कहा है कि मैं शौहर नहीं रखती हूँ, क्योंकि तू 5 शौहर कर चुकी है और जो अब रखती है तेरा शौहर नहीं। तूने ये सच कहा। औरत ने उससे कहा, ए आका, मुझे मालूम होता है कि तू नबी है। हमारे बाप दादा ने इस पहाड़ पर परस्तिश की, और तुम कहते हो कि वो जगह जहाँ परस्तिश करनी चाहिए यरूशलेम है। यीशु ने उससे कहा, बीबी, मेरी बात का यकीन कर कि वो वक्त आता है कि तुम ना इस पहाड़ पर और ना यरूशलेम में बाप की परस्तिश करोगे। तुम उसकी जिसे नहीं जानते परस्तिश करते हो, हम उसकी जिसे जानते हैं परस्तिश करते हैं, क्योंकि निजात यहूदियों में से है। लेकिन वो वक्त आता है, बल्कि अभी है, कि सच्चे परस्तार रूह और सच्चाई से बाप की परस्तिश करेंगे, क्योंकि बाप अपने परस्तार ऐसे ही चाहता है। खुदा रूह है, और जो उसकी परस्तिश करते हैं उन्हें ज़रूर है कि रूह और सच्चाई से उसकी परस्तिश करें। औरत ने उससे कहा, मैं जानती हूँ कि अल-मसीह आने वाला है। जब वो आएगा तो हमें सब बातें बताएगा। यीशु ने उससे कहा, मैं जो तुझसे बोल रहा हूँ वही हूँ। इतने में उसके शागिर्द आ गए और मुताज्जब हुए कि वो औरत से बातें कर रहा है, मगर किसी ने ना कहा कि तू क्या चाहता है या उससे क्यों बातें करता है। तब औरत ने अपना घड़ा छोड़ा और शहर में जाकर लोगों से कहा, आओ, एक आदमी को देखो जिसने सब काम जो मैंने किए मुझे बता दिए हैं। क्या ये अल-मसीह नहीं? इस पर वो शहर से निकले और उसके पास आए। इतने में उसके शागिर्दों ने उससे दरखास्त करके कहा कि रब्बी, कुछ खा ले। लेकिन उसने उनसे कहा, मेरे पास खाने के लिए ऐसी खुराक है जिसे तुम नहीं जानते।
اس لیے شاگرد آپس میں کہنے لگے کہ کیا کوئی اس کے لیے کھانا لایا ہے؟ یسوع نے ان سے کہا، میرا کھانا یہ ہے کہ اپنے بھیجنے والے کی مرضی بجا لاؤں اور اس کا کام پورا کروں۔ کیا تم نہیں کہتے کہ 4 مہینے کے بعد فصل ہوگی؟ دیکھو، میں تم سے کہتا ہوں، اپنی آنکھیں اٹھاؤ اور کھیتوں کو دیکھو کہ وہ کاٹنے کے لیے پک چکے ہیں، اور کاٹنے والا مزدوری پاتا ہے اور ہمیشہ کی زندگی کے لیے پھل جمع کرتا ہے، تاکہ وہ جو بوتا ہے اور وہ جو کاٹتا ہے دونوں ایک ساتھ خوشی کریں۔ اور اس پر یہ مثل صادق آتی ہے کہ ایک بوتا ہے اور دوسرا کاٹتا ہے۔ میں نے تمہیں بھیجا ہے تاکہ جس میں تم نے محنت نہیں کی ہے اسے کاٹو، اوروں نے محنت کی ہے اور تم ان کی محنت میں داخل ہوئے ہو۔ اور اس شہر کے بہت سے سامری اس عورت کے کہنے سے جس نے گواہی دی کہ اس نے میرے سب کام مجھے بتا دیے، اس پر ایمان لائے۔ بس ان سامریوں نے اس کے پاس آ کر اس کی منت کی کہ ہمارے پاس رہ۔ چنانچہ وہ 2 روز وہاں رہا اور اس کے کلام کے سبب اور بھی بہت سے ایمان لائے، اور اس عورت سے کہا، اب ہم تیرے کہنے سے ایمان نہیں لاتے، کیونکہ ہم نے خود سن لیا ہے اور جانتے ہیں کہ یہ فی الحقیقت دنیا کا نجات دہندہ ہے۔ سرشتے دار کا بیٹا۔ ان 2 دنوں کے بعد وہ وہاں سے روانہ ہو کر جلیل کو گیا، کیونکہ یسوع نے خود گواہی دی کہ نبی اپنے وطن میں عزت نہیں پاتا۔ اور جب وہ جلیل میں آیا تو جلیلیوں نے اسے قبول کر لیا، اس لیے کہ انہوں نے وہ سب کچھ دیکھا تھا جو اس نے یروشلم میں عید کے وقت پر کیا تھا، کیونکہ وہ بھی عید منانے گئے تھے۔ اور پھر وہ قانۂ جلیل میں آیا، جہاں اس نے پانی کو مے بنایا۔ اور کفرنہوم میں ایک سرشتے دار تھا جس کا بیٹا بیمار تھا۔ اس نے جب سنا کہ یسوع یہودیہ سے جلیل میں آ گیا ہے تو اس کے پاس گیا اور اس کی منت کی کہ چل میرے بیٹے کو شفا بخش، کیونکہ وہ قریب پہ مرگ تھا۔ تب یسوع نے اس سے کہا، جب تک کرشمے اور کرامتیں نہ دیکھو تم ہرگز ایمان نہیں لاتے۔ سرشتے دار نے اس سے کہا کہ اے خداوند، پیشتر اس کی کہ میرا بیٹا مر جائے، چل۔ یسوع نے اس سے کہا، جا، تیرا بیٹا جیتا ہے۔ اس شخص نے اس بات کا یقین کیا جو یسوع نے اس سے کہی اور چلا گیا، اور وہ راہی میں تھا کہ اس کے غلام اسے ملے اور خبر دی کہ تیرا بیٹا جیتا ہے۔ تب اس نے ان سے پوچھا کہ اسے کس وقت سے آرام آنے لگا تھا؟ انہوں نے کہا کہ کل 7ویں گھنٹے اس کی تپ اتر گئی۔ بس باپ جان گیا کہ وہی وقت تھا جب یسوع نے اس سے کہا تھا کہ تیرا بیٹا جیتا ہے، اور وہ اپنے سارے خاندان سمیت ایمان لایا۔ یہ دوسرا کرشمہ ہے جو یسوع نے یہودیہ سے جلیل میں آ کر دکھایا۔